मैं हूँ प्रोफेसर डॉक्टर फताश और आज जो दवा हम पढ़ेंगे वो है कैलकेरिया सल्फ। ये भी एक टिश्यू रेमेडी है। जैसे पीछे हमने कैलकेरिया फ्लोर पढ़ी और कैलकेरिया फास्ट पढ़ी थी। एक्जिमा एंड टॉर्पिड ग्लैंडुलर स्वेलिंग, इसमें एक्जिमा होता है और जो ग्लैंड्स हैं उन की जो स्वेलिंग है या सोजन है वो सुस्त होती है। यानी आमतौर पर तो ये होता है कि अगर इन्फ्लेमेशन होती है तो इन्फ्लेमेशन मैच्योर हो जाती है और फिर वो हील होना शुरू हो जाती है। तो इसमें वो मैच्योरेशन का जो अमल है वही बहुत सुस्त होता है और स्वेलिंग देर तक रहती है। सिस्टिक ट्यूमर, इसीलिए सिस्ट वगैरह इसमें ज़्यादा बनती है और सिस्टिक ट्यूमर्स की दवा है। फाइब्राइड्स के लिए भी इस्तेमाल होती है, यानी जो रेशादार गोमड़ बनते हैं रहम वगैरह में भी बन सकते हैं। सुपरेटिव प्रोसेस कम्स विद इन द रेंज ऑफ दिस रेमेडी। तो इसमें पस बनने का जो अमल है या पीप बनने का अमल जो है वो भी इसकी दायरे अमल में आता है। आफ्टर पस हैज फाउंड ए वेंट, और उस वक्त खास तौर पर ये इफेक्टिव है जबकि पीप जो है उसका रास्ता बन चुका हो, यानी सुराख बन चुका हो और पीप बहना शुरू हो जाए तो फिर कैलकेरिया सल्फ उसको दवा होगी। म्यूकस डिस्चार्जेस आर येलो, पीले रंग का इखराज होता है। जो मवाद है वो पीले रंग का निकलता है, थिक गाढ़ा होता है, लंपी और ढेलों की शक्ल में होता है, यानी ज़्यादा मिकदार में होता है। लूपस वल्गैरिस, तो ये भी जल्द पर जो एक उभारें बन जाती हैं खासतौर पर टीबी की वजह से, तो ये लूपस वल्गैरिस कहलाता है। सर की अलामात में स्कार्ड हेड ऑफ दी चिल्ड्रन, अगर बच्चों के सर की जल्द जो है वो जली हुई हो, इफ़ देयर बी पुरुलेंट डिस्चार्ज, और उसमें से पास वाला मवाद खारिज हो रहा हो, और जेलो पुरुलेंट क्रॉस या पीले रंग के ये पास वाले जो हैं वो पापड़ बन जाएँ या पपड़ी जम जाए, तो ऐसी सूरत में भी इस्तेमाल होगी। आंखों की अलामात में इन्फ्लेमेशन ऑफ दी आइज़, आंखों की सोजिश में इस्तेमाल होती है। डिस्चार्ज ऑफ थिक येलो मैटर, और आंखों से गाढ़ा पीला मवाद खारिज होता है। सीज ओनली हाफ वन हाफ एन ऑब्जेक्ट, किसी भी चीज़ का सिर्फ आधा हिस्सा उसको नजर आता है। कॉर्निया स्मोकी, कॉर्निया जो है वो धुंधला हो जाता है। ऑप्थेल्मिया न्यूनेट्रम, और नवज़ायदा बच्चों का आशोब चश्म होता है। कानों की अलामात में डेफनेस, बहरेपन की दवा है विद डिस्चार्ज ऑफ मैटर, और कानों से भी मवाद खारिज होता है फ्राम द मिडल ईयर, खासतौर पर दरमियाने कान की सोजिश में या मवाद जो निकलता है सिलान गोश्त जिसको कहते हैं। समटाइम्स मिक्स विद ब्लड, बाज़ इसमें ब्लड भी मिक्स होता है। पिंपल्स अराउंड द ईयर, और कान के गिर्द भी दाने बन जाते हैं। नाक की अलामात में कोल्ड इन दी हेड, सर में बलगम होता है विद थिक येलो प्रूलेंट सिक्रीशन, और गाढ़ी पीले रंग की पस की तरह की सिक्रीशन खारिज होती है। फ्रीक्वेंट टिंज्ड विद ब्लड, और आमतौर पर फ्रीक्वेंटली इसमें ये होता है कि खून जो है वो मिला हुआ होता है, ये खून लगा हुआ होता है जो डिस्चार्ज बाहर निकलता है। वन साइडेड डिस्चार्ज फ्रॉम द नोज, नाक की सिर्फ एक जानिब से मवाद खारिज होता है। येलो डिस्चार्ज फ्रॉम पोस्टीरियर नेरीज, और जो बलगम हलक में गिरता है, गिरा जिसको कहते हैं, वो अगर खारिज हो तो वो पीले रंग का खारिज होता है। एजेस ऑफ द नॉस्ट्रल सोर, और नाक के नथने जो हैं वो पक जाते हैं। चेहरे की अलामात में पिंपल्स एंड पस्ट्यूल्स ऑन द फेस, चेहरे पर दाने बन जाते हैं और पास वाले दाने होते हैं, ये छोटे छोटे एक्ने के दाने होते हैं। हर्पीज भी हो सकती है। मुंह की अलामात में इनसाइड ऑफ द लिप्स सोर, होठों का जो अंदरूनी हिस्सा है वहाँ पे अल्सर बन जाते हैं या सोरनेस होती है। टंग फ्लैबी, ज़बान जो है वो मोटी महसूस होती है। रिजेंबलिंग ए लेयर ऑफ ड्राइड क्ले, और ऐसा लगता है ज़बान के ऊपर मिट्टी सूखी हुई है, लगा दी गई है, मिट्टी का लेप है जैसे। सावर सोपी एक्रिड टेस्ट, और साबन की तरह का खट्टा सा और तेज जायका महसूस होता है। येलो कोटिंग एट द बेस, ज़बान की जड़ पर पीले रंग की तय होती है। गले की अलामात में लास्ट स्टेज ऑफ अल्सरेटेड सोर थ्रोट, तो जो गला ख़राब हो
تو اس کی لاسٹ اسٹیج کی یہ دوا ہے، جبکہ ود ڈسچارج آف یلو میٹر، جبکہ پیلے رنگ کا مواد خارج ہونا شروع ہو جائے. سپریٹنگ اسٹیج آف ٹانسلائٹس، یعنی جیسے اگر ٹانسلس کی سوزش ہوئی ہے تو اس میں جب پیپ پڑ جائے اینڈ وین ایبسس از ڈسچارجنگ، اور ان میں سے ایبسس ڈسچارج کرنا شروع کر دے، تو اس وقت یہ لاسٹ اسٹیج تقریباً ہے اس کی دوا ہے. پیٹ کے علامات میں پیٹ کے علامات میں پین ان دی ریجن آف دی لیور، جگر کے مقام پر درد ہوتا ہے، رائٹ سائڈ آف پیلوس، اور دائیں پیڑوں میں بھی درد ہوتا ہے، فالوڈ بائی ویکنیس، جس کے بعد پھر کمزوری کا احساس ہوتا ہے، نازیہ پتلی ہوتی ہے، اور معدے میں درد ہوتا ہے، پین ان اسٹمک. پخانے کی علامات میں پورولنٹ ڈائریا مکسڈ ود بلڈ، تو اسی طرح پخانہ جو ہے اس میں بھی پیپ کی طرح کا مواد خارج ہوتا ہے جس میں خون ملا ہوا ہوتا ہے. ڈائریا آفٹر میپل شوگر، تو یہ درخت کا شیرہ ہے جس کے استعمال کرنے سے اینڈ فرام دی چینج آف ویدر، یا موسم کی تبدیلی پر اسہال لگ جائے تو اس کی دوا ہے. پس لائک سلیپی ڈسچارج فرام دی باولز، اور پخانے کے ساتھ جو ہے وہ لیسدار پس کی طرح کا مواد خارج ہوتا ہے. پینفل ایبسیسز اباؤٹ دی انس ان دی کیسز آف فسٹولا، اگر فسٹولا ہے تو پھر انس کے قریب ایک درد والا پھوڑا بن جاتا ہے. زنانہ علامات میں مینسز لیٹ ہوتے ہیں، لانگ لاسٹنگ دیر تک رہتے ہیں، ود ہیڈ ایک جس کے ساتھ سر درد ہوتا ہے، ٹوئچنگ پھڑکنے ہوتی ہیں، اینڈ کریٹ ویکنیس، اور بہت زیادہ کمزوری ہوتی ہے. ریسپیریٹری علامات میں کف ود پورولینٹ اینڈ سینیس سپوٹا، اور کھانسی جو ہے اس میں بھی جو بلغم نکلتا ہے وہ پیپ جیسا ہوتا ہے، اینڈ ہیکٹک فیور، اور یہ فلکچویٹنگ فیور جو ہوتا ہے دل کا بخار جیسے ہے. ایمپائیما پس فارمنگ ان دی لنگز آر دی پلورل کیویٹیز، تو پھیپھڑوں میں پیپ پڑ جاتی ہے، یا پھیپھڑوں کی جو جھلیاں ہیں پلورا ان کے اندر پیپ پڑ جاتی ہے. پرولینٹ سینیس ایکسپیکٹوریشن، تو اسی طرح پیپ کی طرح کا بلغم جو ہے وہ خارج ہوتا ہے. ٹارا ود تھک لمپی وائٹ یلو اور پس لائک سیکریشن، اور نزلاوی کیفیت جو ہے اس میں بھی گاڑھا ڈھیلوں کی طرح سے جو یلوش ہے پس کی طرح کی سیکریشن ہوتی ہے. ایکسٹریمیٹیز میں برننگ ایچنگ، جلندار خارش ہوتی ہے آف دی سولز آف دی فیٹ، پاؤں کے تلووں میں. بخار جو ہے اس میں ہیکٹک فیور ہوتا ہے، یعنی فلکچویٹنگ فیور ہوتا ہے، کازڈ بائی فارمیشن آف پس، جو کہ انفلیمیشن یا پس کی بننے کی وجہ سے ہوتا ہے، ود کف اینڈ برننگ ان دی سول، اور جس میں کھانسی بھی ہوتی ہے اور تلوے جلتے ہیں. جلد کے علامات میں کٹس، وونڈز، بروزز ایٹسٹرا، جلد پر جتنے بھی کٹس وغیرہ ہیں یا زخم بن جاتے ہیں یا بروزز ہو جاتی ہیں، چھل جاتی ہے جلد ایٹسٹرا. انہیلدی ڈسچارجنگ پس، تو ان میں سے جو ہے وہ پس کا اخراج ہوتا ہے غیر صحت مند. دے ڈو ناٹ ہیل ریڈلی، اور زخم جلدی سے ٹھیک نہیں ہوتا ہے. یلو پرولینٹ کرسٹ، اور پیلے رنگ کی پپڑیاں جم جاتی ہیں یا کرنٹ جم جاتے ہیں، آر ڈسچارج یا ڈسچارج جو ہے وہ جمنا شروع ہو جاتا ہے. پرولینٹ ایکسوڈیشن ان آر اپان دی اسکن، تو اندر جب جلد کے اوپر یہ پیپ جو ہے یہ کٹھی ہونا شروع ہو جاتی ہے اور اس کے اخراج ہوتا ہے. اسکن افیکشن ود یلو اسکیپس، جلد کی جتنی بھی بیماریاں ہیں ان میں پیلے رنگ کی یہ پپڑی یا کرنٹ بن جاتا ہے جلد کے اوپر. مینی لٹل میٹر لیس پمپلس انڈر دی ہیئر، یا بالوں کے نیچے اس طرح کے چھوٹے چھوٹے دانے بن جاتے ہیں جن میں مواد نہیں ہوتا ہے، بغیر مواد کے ہوتے ہیں. بلیڈنگ وین سے کریچ، لیکن جب ان کو کھجلایا جائے تو ان میں سے خون نکلتا ہے. ڈرائی ایگزیما ان چلڈرن، اسی طرح بچوں کے ڈرائی ایگزیما کی بھی دوا ہے. ریلیشن شپ میں اس کو کمپیئر کریں گے ہیپر کے ساتھ اور سلیشیا کے ساتھ. سیکنڈ اور تھرڈ ریجولیشن یہاں ریکمینڈ کی گئی ہے. دی 12 پوٹینسی ہیز بین فاؤنڈ افیکٹو ان لوپس، جبکہ لوپس کے اندر 12 پوٹینسی جو ہے وہ زیادہ افیکٹو ہے بورک کے مطابق. اگلی دوا کے ساتھ انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے، ہومیوپیتھی کے ساتھ. اللہ حافظ.